बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाजरीन, आज की वीडियो इंतहाई सबक आमोज़ और लाजवाब है, आखिर तक देखिएगा। ये किस्सा है हज़रत सुल्तान महमूद गज़नवी रहमतुल्लाह अलैह और एक हिंदू लड़की का। हज़रत सुल्तान महमूद गज़नवी अपने कुछ सिपाह सलारों के साथ जंगल के रास्ता से भटक गए। असर से वक्त तेज़ी से सूरज ढलने की तरफ गुजर रहा था। सुल्तान जंगल में रास्ता तलाश करने में सरगर्दां थे कि एक हिंदू धर्म की शहजादी पर निगाह पड़ी, जो अपनी कनीज के साथ शायद शिकार पर निकल आई थी। अकेली शहजादी और इसकी कनीज इस चीज से बेखबर दरिया के किनारे पांव डबोए बैठी थीं कि इनके पीछे एक जंगली रिछ पहुंच चुका है। इस वक्त तक के सुल्तान का तीर इसके हलक से आर पार होता, वो रिछ शहजादी की कनीज को एक हाथ के पंजे से ज़रब दे चुका था। इससे पहले शहजादी अपना तरकश संभालती और तीर कमान में लगाती, शायद बहुत देर हो जाती। सुल्तान महमूद गज़नवी रहमतुल्लाह अलैह ने पे दर पे 3 तीर उस जंगली दरिंदे पर दे मारे, जिससे वो ढेर हो गया। शहजादी को ये जानने में मुश्किल ना हुई कि इस महारत और बहादुरी का मुजाहिरा कोई जंगजू सिपा सलार ही कर सकता है। शहजादी सुल्तान की तरफ मतवज्जो हुई। इजहार तशक्कुर के लिए अपना तारुफ करवाते हुए बोली, मेरा नाम सिमरती है, मैं जयपुर रियासत के राजा की अकलौती बेटी हूँ। मेरी जान बचाने का शुक्रिया। मैं तुम्हें अपने पिता से कहकर फौज में कोई आला ओहदा दिला दूंगी। वैसे तुम हमारी फौज के सिपाही लगते नहीं हो, बताओ कहाँ से ताल्लुक है तुम्हारा। सिमरती शायद ये नहीं जानती थी कि इसके सामने कोई मामूली सिपाही नहीं है, बल्कि उस वक्त की सबसे ताकतवर इस्लामी लश्कर के सरबराह आला सुल्तान महमूद गज़नवी रहमतुल्लाह अलैह, जिनके नाम से ही हिंदू राजाओं के हल्क खुश्क हो जाते हैं। सुल्तान ने मुख्तसरन अपनी शनाख्त जाहिर ना करते हुए कहा, जी किसी और फौज का सिपाही हूँ। चलिए मोहतरमा, मैं आपको किसी महफूज मकाम पर पहुँचा दूंगा। आप मेरे पीछे चलती जाएं। अंधेरा बढ़ता जा रहा है, रास्ता ना मिला तो शायद इसी जंगल में रात बसर करनी पड़ेगी। शहजादी सिमरती जान चुकी थी कि ये शख्स लालच और खौफ से पाक है। वो सुल्तान की नज़रों में हया देखकर खुद को महफूज महसूस कर रही थी। जंगल की खारदार झाड़ियों की वजह से शहजादी का पैराहन मुख्तलिफ जगह से छलनी हो चुका था। शहजादी थकावट से चूर हो चुकी थी। सुल्तान ने शहजादी को एक सख्त पत्थरों और दरख्तों की ओट की तरफ इशारा करते हुए कहा, शहजादी आप इधर आराम कर लें, रात की तारीकी बढ़ रही है और मौसम में भी तगय्युर के आसार हैं। अंधेरे में मजीद सफ़र घने जंगल में करना दुश्वार है। अलुल सुबह निकलें तो शायद मैं आपको किसी महफूज मकाम पर पहुंचा सकूं। सिमरती के पास सुल्तान पर एतमाद करने के अलावा कोई दूसरा रास्ता ना था। सुल्तान ने महसूस किया शहजादी अपने बेशकीमत मगर कदरे बारीक लिबास में जंगल की ठंडी रात शायद ना गुजार सके। सुल्तान ने अपनी मोटी चादर शहजादी की तरफ उछाल दी और मायने खेज नजरों से शहजादी को देखा, जैसे कह रहे हों ये ओढ़ लें। शहजादी ने बिला झिझक चादर ओढ़ी और टेक लगाकर दरख्तों की ओट में पांव पसार लिए। उसकी नजरें सुल्तान के चेहरे की तरफ जमी हुई थीं, जो नजरें झुकाए एक करीब पड़े बड़े पत्थर पर बैठकर आग जलाने की कोशिश कर रहे थे। बिलाखिर आग जल गई। इसकी रोशनी में सुल्तान का नूरानी और भरा हुआ वजाहत वाला चेहरा चमक रहा था। सुल्तान ने शहजादी से कता नज़र मिट्टी से तमय्युम किया और नमाज पढ़ने लगे। शहजादी को झटका लगा, ओ ये तो मुसलमान लगते हैं। एक दफ़ा शहजादी कांप गई, कहीं गजनी के लश्कर से तो नहीं, ये तो लुटेरे हैं। गायें भैंस बकरी सब का मांस खाते हैं, ये मुझे जिंदा नहीं छोड़ेंगे। लेकिन अगले ही लम्हे शहजादी अब तक उसके साथ गुजरे वक्त को याद करने लगी। अगर ये इतना ही सफाक और जालिम होता तो मुझे रिछ से ना बचाता। ना चाहते हुए भी शहजादी का दिल
پھر سے اطمینان اور یقین سے بھر گیا۔ سلطان نماز کے بعد دعا کرتے وقت زاروں قطار رونے لگے۔ روتے روتے سلطان نے اپنے خنجر کی نوک اپنے پاؤں کے انگوٹھے پر رکھ کر اس کو دبا دیا۔ شہزادی دیکھتی رہی کہ یہ جوان مرد مجھ سے گفتگو میں بے تکلف نہیں ہونا چاہتا۔ علل صبح سلطان نے شہزادی سے کہا، اب ہمیں نکلنا چاہیے۔ کچھ دور جا کر سلطان کو ایک سفید پتھر پڑا ملا جو سلطان کے سپاہی نشانی چھوڑ گئے تھے کہ راستہ اسی طرف ہے۔ یہ اس زمانے کا ایک طریقہ تھا کہ جنگل میں پتھر چھوڑتے جاتے تاکہ پیچھے آنے والا راستہ جان سکے کہ گزرنے والا کہاں سے ان کا ساتھی گزرا ہے۔ بالآخر شہزادی اور سلطان ایک ہموار راستے پر آ پہنچے۔ کچھ دور ایک چھوٹے سے گاؤں کے آثار نظر آ رہے تھے۔ سلطان نے کہا کہ آپ کی ریاست کی حدود کا ہی گاؤں معلوم پڑتا ہے۔ شہزادی، ہاں دیکھتے ہیں۔ گاؤں پہنچنے پر شہزادی نے گاؤں کے مکھیا کو بلایا۔ مکھیا اپنے کچھ ساتھیوں سمیت حاضر ہوا۔ شہزادی نے کہا، ہمیں 2 برق رفتار گھوڑے دے جائیں اور کچھ خشک اناج اس سپاہی کو دیا جائے۔ شہزادی نے سلطان سے کہا، اجنبی، ہمیں بہت حیرت ہوئی ہے تم پر۔ آخر تم کس مٹی کے بنے ہو؟ ساری رات تم اپنے خنجر سے زخم کریدتے رہے اور میری طرف کوئی توجہ نہ دی۔ تم چاہو تو ہمارے ساتھ محل چلو، ہم تمہیں انعام و اکرام سے بھر دیں گے اپنی جان بچانے کے بدلہ میں۔ سلطان نے گھوڑے پر سوار ہو کر شہزادی سے کہا، شہزادی صاحبہ، زخم اس لیے کریدتا رہا کہ آپ کا حسن میرے ایمان کو زد نہ پہنچائے اور میری توجہ میرے درد کی طرف رہے، آپ کی طرف نہ بڑھے۔ شہزادی کہنے لگی، کیا تمہیں یہ موقع گنوانا چاہیے تھا؟ ہم سے خلوت میں ملاقات کے لیے لوگ اپنی ریاستیں دستبردار کرنے کو تیار ہیں۔ سلطان نے کہا، شہزادی، میں مسلمان ہوں اور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا غلام ہوں۔ میری نظر آپ کے جسم پر نہیں بلکہ خود میری اپنی روح پر تھی۔ شاید میرے جسم سے گناہ کا داغ دھل جاتا، لیکن میری روح پر اس گناہ کا داغ لے کر میں اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کیسے پیش ہوتا؟ مجھے یہ گوارا نہیں تھا، کیونکہ الحمدللہ میں ایک سچا مسلمان ہوں۔ شہزادی یہ جواب سن کر اس سپاہی کی اپنے سچے مذہب اسلام کے ساتھ لگاؤ، محبت اور وفاداری دیکھ کر ان کے کردار سے متاثر ہوئے بنا نہ رہ سکی، جیسے اس کا دل اسی اجنبی کے مذہب اور زندگی میں شامل ہونے کو بے قرار ہو۔ یہ کہہ کر سلطان نے اجازت چاہی۔ شہزادی کہنے لگی، اپنا اور اپنی فوج کا نام تو بتاتے جاؤ، ہم یاد رکھیں گے۔ سلطان نے چادر سے نقاب اوڑھا، تیر ترکش کندھے پر ڈالے، تلوار اپنے میان میں ڈالی اور گھوڑے کی لگامیں پکڑتے ہوئے بولے، شہزادی، میرا نام ہے سلطان محمود غزنوی اور میں ہی غزنی کی عظیم الشان فوج کا سپہ سالار اعظم اور سلطان ہوں۔ یہ کہہ کر سلطان نے گھوڑے کو ایڑ لگائی اور سر پر دوڑتے ہوئے آنکھوں سے اوجھل ہو گئے۔ اللہ اکبر، سبحان اللہ، ماشاء اللہ۔ یہ تھے اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سچے وفادار۔ ایسے تھے اسلامی سلطنت کے حکمران اور مسلمان بادشاہ اور کامل ایمان والے۔ آج ان کے نقش قدم پاک ہم سب کے لیے راہ نجات ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں بھی ایسا ہی ایمان عطا فرمائے، ایسا ہی عشق مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم عطا فرمائے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر ہو۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کریں، چینل سبسکرائب کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے لازمی دیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کا اور ہمارا حامی و ناصر ہو۔ ملیں گے انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔